कमली एपिसोड नंबर 4। वो साकत रह गई थी। आज सुबह वो फोत हो गया है। मैं जब तक वहां पहुंचा वो उसे दफना भी चुके थे। माहे नूर को लगा किसी ने कोई भारी शय उसके सर पे दे मारी थी। उसका जहन एकदम सन्नाटे में आ गया था। उसे लगा शायद वो बहरी हो गई है। हर शय अपनी आवाज खो बैठी थी। एक जामत सन्नाटा था जो हर शय को ढांप चुका था। मंजर हुसैन अभी तक न जाने क्या क्या बोल रहे थे, लेकिन वो कुछ भी सुन नहीं पा रही थी। उसका जहन माऊफ होता जा रहा था। बस सब्र कर, अल्लाह को यही मंजूर था। उन्होंने सर उठाकर देखा। उसकी आंखों में लाल डोरे तेजी से बढ़ते जा रहे थे। वो चकरा कर फर्श पे आ गिरी थी। नूरी, माहे नूर, नूरी, धी रानी। अब्बा जी, मकसूद भाई, चाची सब उसकी तरफ दौड़े थे। उसका दिमाग साएं साएं कर रहा था। सारे जिस्म से गोया जान निचोड़ ली गई थी। नूरी, मेरी धी। उसकी बंद पलकों पे खून के कतरे नमूदार हो चुके थे। नाक से खून की वो बारीक सी लकीर बहकर ऊपरी होंठ तक फैल चुकी थी। उसका बेजान होता जिस्म तेजी से ठंडा पड़ रहा था। अब्बासी कॉलोनी में खड़ा खामोशी से सड़क पे बहती रोशनियों को देख रहा था। जिंदगी अपनी रफ्तार से रवां-दवां थी। कहीं कुछ भी नहीं बदला था। सब वैसा ही था जैसा वो छोड़ कर गया था। वो फ्लैट उसने 2 माह पहले खरीदा था जब उसकी शहर में जॉब हुई थी। जॉब तो उसने 10 दिन बाद ही छोड़ दी थी और फ्लैट को ताला लगाकर गांव चला गया था। सब दोस्तों ने बहुत रोका, लेकिन उसने किसी की भी नहीं सुनी थी। वो गांव और वहां के लोग, वो मेरे बाप की वसीयत हैं। वो स्कूल मेरा ख्वाब है। यहाँ शहर को मुझ जैसे बहुत सारे अब्बास मिल जाएंगे, लेकिन इस गांव के लिए अब्बास बस मैं ही हूँ। और अब उसी गांव और गांव वालों की वजह से वो वापस आ चुका था। उसने सिगरेट का धुआं फिजा में बुलंद किया और बाकी बचा सिगरेट फर्श पे फेंक दिया। इतना ही सच्चा है तो करवा अपना डीएनए टेस्ट और अपनी बेगुनाही साबित कर। आदिल की आवाज गूंजी थी। वो दूर खलाओं में घूर रहा था। बड़े भाई उसे गाड़ी तक लाए थे। पीछे ही परेशान और बौखलाए हुए मंजर साहब थे। एम्बुलेंस तो बहुत देर कर देगी, ऐसे ही गाड़ी में ले चलते हैं, मकसूद भाई ने कहा था। अम्मा जल्दी से चादर ओढ़े आई थी। मैं भी जाऊंगी, मेरी बच्ची के साथ मैं भी जाऊंगी, चाची ने कई बार पढ़ पढ़ के फूंका था। बासित को फोन करके इतला कर दूंगी मैं, वो वहीं आ जाएगा। ना, उसे तंग ना कर, एवें परेशान होगा शहर में। उन्होंने सख्ती से मना कर दिया था। अल्लाह खैर करेगा, हम जा रहे हैं ना अस्पताल, सब ठीक हो जाएगा। वो हनूज बेहोश थी। नाक और आंखों से बहता खून जमने लगा था। हथेलियां ठंडी बर्फ थीं। वो दोनों बातें करते हुए क्लास की तरफ जा रहे थे। उमर ने कोई बात करते हुए उसकी कमर में मुक्का रसीद किया था। वो बिलबिला उठा। बेहुदा आदमी, तू जुबान से बात क्यों नहीं करता? मुंह के साथ तेरे हाथों का कैसा नॉर्मल कनेक्शन है? वो हंसा था। यह मेरा स्टाइल है। तू बच जा मुझसे, मेरे अंदर का ब्लैक बेल्ट जाग गया तो तेरी 4 हड्डियां पाश पाश हो जाएंगी। ये इंसान का नहीं, फौलाद का हाथ है बेटा, इसे तोड़ने वाले टूट फूट जाते हैं। वो आगे पीछे क्लासरूम में दाखिल हुए थे। बासित ने देखा सारिया कल वाली जगह पे ही बैठी थी। उसके बराबर में 2 सीटें खाली थीं। इससे पहले उमर दांत निकालता हुआ उसकी तरफ बढ़ चुका था। मैडम, मैडम। वो धप से उसके बराबर में जा बैठा। उसके साथ वाली सीट पे बासित बैठ गया था। मैं पेशगी माजरत कर लेता हूँ अगर तुम आज भी मेरी वजह से क्लास से निकाल दी गई तो, क्योंकि मैं आज भी वही सब करने वाला हूँ। बासित ने उसे घूरा था। खबरदार, मैं बता रहा हूँ तुझे, मैं बहुत बुरा असर करूंगा तेरा। वो कहा मार के हंसा था। उसका नर्वस ब्रेकडाउन हुआ था। ये आमतौर पे तब होता है जब कोई बहुत गहरा सदमा पहुंचता है। हमारी जहनी कैपेसिटी हमारे जिस्म की कैपेसिटी से भी बड़ा झटका उस सबको हिला कर रख देता है। उसे बेहोशी के आलम में 17 घंटे गुजर चुके थे। दिमाग में खून की नाली फट गई है, जिसकी वजह से क्लॉट बन गए हैं। स्ट्रोक का हमला शदीद है। हम कोशिश तो कर रहे हैं, बस आप दुआ करें कि वो फालिज की तरफ न जाए। दुआएं ही तो कर रहे थे उस दिन से जब से वो पैदा हुई थी। रब सोना मेरी धी को लंबी हयाती दे, मेरी शहजादी का नसीब अच्छा करे। रब सोना मेरी धी को सारी खुशियां दे।
وہ بوڑھا باپ بلک بلک کر رو رہا تھا۔ اکلوتی بیٹی، اتنے بیٹے پیارے نہیں تھے جتنی وہ عزیز تھی۔ اس سے بڑھ کے کچھ نہیں تھا۔ زمانہ کچھ بھی کہتا، ان کا دل تو اس کے وجود میں ہی دھڑکتا تھا، اور اب یوں ایسے؟ وہ شوق میں سے نکل نہیں پا رہی تھی۔ جسم کا درجہ حرارت بڑھ نہیں رہا تھا۔ بلڈ پریشر بھی بہت ہائی ہونے کے بعد اب بہت نیچے آ چکا تھا۔ 24 گھنٹے بعد وہ کوما میں چلی گئی تھی۔ ہمنا گھر واپس آ چکی تھی۔ ڈاکٹر زین ہر ممکن کوشش کر رہے تھے کہ وہ اس صدمے سے باہر نکل سکے، لیکن اس کا دکھ ہی اتنا بڑا تھا کہ اسے اس کے علاوہ کچھ نظر ہی نہیں آتا تھا۔ شادی کے اتنے سال اس نے محرومی میں گزارے تھے، اور اب جب لگا تھا کہ آزمائش کٹنے والی ہے تو معلوم پڑا کہ سزا تو ابھی شروع ہوئی ہے۔ زین کی ہر دلجوئی بیکار تھی۔ وہ ہر طرح سے اس کا دل بہلانے کی کوشش میں تھے۔ کئی دن بعد آج وہ اپنے کلینک پہ گئے تھے۔ ہمنا الماری میں رکھے بچے کے کپڑے اور دوسری چیزیں نکال رہی تھی جو اس نے وہاں جمع کر رکھی تھی۔ تبھی اسے اپنی رپورٹس والی فائل ملی تھی۔ اس نے یوں ہی سرسری سمجھ کر دیکھنا شروع کی تھی۔ وہ جیسے جیسے پڑھتی گئی ویسے ویسے اس کے قدموں سے جان نکلتی چلی گئی۔ پس منظر میں بچوں کی آوازیں معدوم ہوتی چلی گئی تھیں۔ وہ بے بسی سے بیٹھی ان بچوں کی چیزوں کے ڈھیر کو دیکھتی رہ گئی تھی۔ وہ کوئی بے جان لاشا تھا جو بستر پہ پڑا تھا۔ نحیف سا وجود، حلقوں سے ڈھکی آنکھیں، پچکے گال، سوکھے ہونٹ، ہڈیوں سے چپکی کھال۔ وہ گھنٹوں میں صدیوں کی مریض دکھائی دینے لگی تھی۔ اب بھی بستر پہ نالیوں اور تاروں میں الجھی پڑی تھی۔ سارے کمرے میں مشین کی ٹک ٹک گونج رہی تھی۔ وہ اس کے پاس بیٹھے تھے، اس کا کمزور ہاتھ تھامے، گھنٹوں سے بنا تھکے، بنا کچھ کھائے پیے۔ نوری، میری دی۔ ان کی بوڑھی آنکھوں سے بہتا وہ نمکین پانی کا قطرہ اس کی پشت پہ گرا تھا جب انہوں نے اس کی پلکوں میں لرزش محسوس کی تھی۔ پہلے تو بس عمر تھا، اب وہ بھی اس کے ساتھ مل چکی تھی۔ ساریہ، وہ اللہ ملائی جوڑی تھی، یوں گویا پچھلے جنم میں جڑواں رہ چکے ہوں۔ وہ تو روز ازل سے باتونی اور فسادی تھا۔ وہ آہستہ آہستہ کھل رہی تھی۔ اب اس پہ آشکار ہو رہا تھا کہ وہ ہو بہو اس کا عکس تھی۔ ہلا گلا، شرارتیں، موج مستی، کلاسیں بنک مارنا، کہے وہ ان دونوں سے مختلف تھا۔ سنجیدہ، کم گو، ڈیسنٹ سا، اور شاید اسی لیے وہ ان کی طرف کھنچتا تھا اور وہ اس کی طرف بڑھتے تھے۔ مقناطیس کے دو مختلف پول ہی تو ایک دوسرے کے لیے کشش رکھتے ہیں نا، تو وہ دو پول ہی تھے۔ وہ مشرق مغرب سہی، ایک دوسرے کے الٹ سہی، پر ایک آسمان اور ایک زمین نے انہیں جوڑ رکھا تھا۔ کہتے ہیں انسان کا جسم بڑا ڈھیٹ واقعہ ہوا ہے۔ یہ بڑی سے بڑی جنگ ہار کے بھی ہارتا نہیں ہے۔ طوفان بھی گزر جائیں تب بھی جینے کی صحیح کرتا رہتا ہے۔ وہ بھی بہت ڈھیٹ تھی، اپنی ذات پہ لگے الزامات سے مری اور نہ ہی بیماری سے۔ کوما ٹوٹ گیا، فالج کو بچھاڑ دیا، جسم ریکوری کی طرف لوٹنے لگا تھا، لیکن وہ اپنی ذہنی صلاحیتیں بہت حد تک کھو چکی ہے۔ وہ اب پہلے کی طرح نہیں ہے۔ اس کے اعصاب بہت کمزور ہو چکے ہیں۔ اس کا برتاؤ پہلے سے یکسر مختلف ہو سکتا ہے۔ ایسا ہوتا ہے، اسے میڈیکل میں پوسٹ ٹرامیٹک سٹریس ڈس آرڈر کہتے ہیں۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے کوئی زلزلہ آئے اور عمارت تباہ کر جائے، تو اب وہ عمارت کبھی دوبارہ پہلے جیسی ہو سکے گی؟ وہ ڈاکٹروں کو دیکھ کر رہ گئی۔ عمارت دوبارہ تعمیر بھی ہو سکتی ہے، لیکن انسان؟ وہ ہوش میں آتے ہی ہذیانی انداز میں چلانے لگی تھی۔ سارا کمرہ اس کی چیخوں سے گونج اٹھا تھا۔ مرتضیٰ، میرا پتر، میرا مرتضیٰ، میرا۔ اپنی اولاد کا دکھ، اس کا صدمہ اسے کملی بنا چکا تھا۔ اس کی اپنی ڈی این اے رپورٹس اس کے سامنے تھیں اور وہ سر پکڑے بیٹھا رہ گیا تھا۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ وہ چکرا کر رہ گیا تھا۔ اس کی ڈی این اے رپورٹ مرتضیٰ کی رپورٹس کا ہو بہو تھیں۔ وہ اس کا ہی جینیٹک میک اپ تھا، پہلے ایک ہی بلڈ گروپ، اور اب یہ؟ اس کا ذہن معاف ہوتا جا رہا تھا۔ وہ کوئی پہیلی تھی جو اس کی سمجھ میں باہر تھی۔ وہ اگر کوئی سازش تھی تو کس کی تھی اور کیوں؟ وہ سچ تو ہرگز نہیں تھا۔ وہ اس لڑکی کے لیے جان دے سکتا تھا، لیکن اس کے ساتھ وہ سب کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ نور کا بلڈ گروپ اے بھی ہے، مجھے پتا ہے۔ عادل کا مجھے نہیں پتا، اور مرتضیٰ پہ بھی مجھے شک ہے۔
मुझे उसका टेस्ट दोबारा करवाना होगा। उसने सोचा था। दोबारा टेस्ट के लिए सैंपल चाहिए था और वो गांव जाकर ही मुमकिन था। उसके सिवा कोई और चारा भी नहीं था। मुझे ये करना ही होगा। मुझे हर हाल में इस बच्चे के नए सैंपल्स चाहिए होंगे। वो एक बार फिर से गांव जाने के लिए तैयार था। आसमान जैसे कोई थाल था जिसे किसी ने जमीन पर औंधा कर दिया था। इस थाल के दामन में बेतहाशा सितारे भरे हुए थे। वो छत पे रीलिंग के पास खड़ी उन्हीं सितारों को देख रही थी। उनकी चमक उसकी आंखों की चमक से मिलती थी। वो भी मुस्कुराता था तो सारी कायनात ऐसे ही जगमगाती थी। डोंट टेल मी सारिया कि तेरे और उस गांव के लड़के के बीच कुछ चल रहा है। अपनी को तो वो टाल आई थी, लेकिन अब अपने दिल के सवालों पे चुप रह गई थी। वो भी वही पूछ रहा था, कुछ है ना? वो शर्मा गई थी नजरों के सामने। जहन के पर्दों पे छुपी वो चुप उसे मुस्कुराने पे उकसा रही थी। और यही तो होने लगा था। आजकल दिल बस आपो आप मुस्कुराता रहता था। उसका दिल चाहता था उसे देखती रहे और वो मुस्कुराता रहे, वो बोलता रहे और वो सुनती रहे। उसका किसी पुरसुकून झील के पानियों जैसा लहजा उसके अंदर सैलाब मचाए रखता था। वो इस जलथल में डूबे रहना चाहती थी। क्या मैं पागल हो रही हूँ? उसने खुद से सवाल किया था। क्या उससे कोई फर्क पड़ता है? शायद वो दीवानी हो चुकी थी, कमली, किसी के प्रेम में पगली। तकरीबन 10 दिन तक वो अस्पताल में ही थी, फिर उसे डिस्चार्ज कर दिया गया था। इसका बहुत ख्याल रखिएगा, इसे शदीद केयर की जरूरत है। मोहब्बत और शफकत ही इसे वापस नॉर्मल जिंदगी की तरफ ला सकती है। वो गांव की तरफ जा रहे थे। पिछली सीट पे उसके एक तरफ अम्मा थी और दूसरी तरफ भाई। उस नहर के पास से गुजरते हुए उसकी नजर शीशे के उस पार खेलते हुए बच्चों पे पड़ी थी। वो एकदम आगे को हुई थी। मेरा बेटा मुर्तजा, वो वहां है, मुर्तजा मेरा। वो वैसे ही चिल्लाने लगी थी। उन्हें उसे संभालना मुश्किल हो गया था। वो उनसे खुद को छुड़वा कर बच्चों के पीछे बाहर निकलने को बेताब थी। मुझे जाना है, मेरा पुत्र है वो वहां। उसने भाई के हाथ को चबा डाला था। वो तकलीफ से दांत भींच कर रह गया, लेकिन उसे काबू किए रखा था। वो जुनूनी हो रही थी। बस मेरी धी, बस हम घर जा रहे हैं, चल बस। अम्मा उसे पिचकार रही थी और उसे गाड़ी से घर तक लाए तो उसकी चीखें और शोर सुनकर मजमा इकट्ठा हो चुका था। तासुफ भरी नजरें, कुछ तंजिया जुमले, कुछ चुपती नजरें। मंजर हुसैन सर झुकाकर अंदर चले गए थे। वो बेबस थे और अपनी बेटी को भला चंगा कर सकते थे और ना ही लोगों की जुबानें बंद करवा सकते थे। उनके इख्तियार में कुछ भी नहीं रहा था। वो बस एक बात जानते थे, उनकी बेटी को किसी थुड़दले की नजर खा गई थी। मैं दोबारा कभी मां नहीं बन सकती। तुमने ये बात मुझसे क्यों छुपाई जैन? वो हल्क के बल चिल्लाई थी। वो उसे देख कर रह गए थे। मुझसे मेरे वजूद को छीनकर हमेशा के लिए बांझ कर देने का फैसला लेने वाले तुम कौन होते हो? वो बस चिल्लाती जा रही थी। तुमने क्यों किया ऐसा? इतना बड़ा फैसला जैन, मुझसे पूछे बिना? उन्होंने बेबसी से उसे देखा था। मैं तुम्हें मरने नहीं दे सकता था। मैं तुम्हें यह सब बताकर तकलीफ भी नहीं दे सकता था। मैं तुम्हें हमेशा खुश देखना चाहता हूं, हमना। खुश? वो उनकी तरफ बढ़ी और उनके सीने पे हाथ मारा था। अब खुश हूं मैं? ये खुशी है? किसी औरत से उसकी ममता छीन लोगे और वो खुश रहेगी? वो उन्हें मारती चली गई थी। हाँ देखो, ये देखो खुशी, ये देखो मेरी आंखों से बहती हुई, ये खुशी है ना? ये देखो। उन्हें उसे संभालना मुश्किल हो गया था। बस हमना, प्लीज बस, खुद को संभालो, बस करो। वो उनके सीने से लगी बिलक बिलक कर रो पड़ी थी। वो दोनों रात में वॉक के लिए निकले थे। सड़क खाली पड़ी थी। स्ट्रीट लाइट्स धीमे धीमे कुछ गुनगुना रही थी। तुझे सारिया कैसी लगती है? उमर ने अचानक से पूछा था। वो उसके लिए तैयार नहीं था तो गड़बड़ा कर रह गया। क्या मतलब कैसी? कैसी मतलब कैसी? उसने कंधे उचका दिए थे। अच्छी है या बहुत अच्छी?
باسط نے اسے گورا۔ جو کہنا ہے سیدھی طرح بول دے، تمہیدیں کیوں باندھ رہا ہے؟ وہ رک گیا تھا۔ باسط بھی رک کر اسے دیکھنے لگا تھا۔ مجھے لگتا ہے مجھے اس سے پیار ہو گیا ہے۔ باسط کا رنگ فک ہو گیا تھا۔ اسٹریٹ کی ناکافی روشنی کے باوجود عمر اس کے چہرے کی بدلتی رنگت بھانپ گیا تھا۔ اچھا، اچھی بات ہے۔ اسے بہت دیر لگی لیکن اس نے خود کو سنبھال لیا تھا۔ وہ اچھی لڑکی ہے، اس نے بجھے ہوئے لہجے میں کہا اور پھر سے چلنے لگا۔ عمر کا زوردار کہا سناٹے کی دبیز چادر تار تار کر گیا تھا۔ ہائے ہائے میرا بھولا روم میٹ، میرا پیار میں پاگل دوست، اف۔ باسط نے نہ سمجھنے کے سے انداز میں اسے دیکھا تھا۔ مطلب تو فیل ہوتے ہوتے رہ گیا؟ سیدھی طرح بکواس کر۔ وہ جھنجلا گیا تھا۔ سیدھی بات یہ ہے کہ اسے سیدھا سیدھا بول دے وہ سب جو تیرے دل میں ہے، اس سے پہلے کہ کوئی میرے جیسا رقیب بیچ میں کود پڑے۔ وہ نہ سمجھی سے اسے دیکھنے لگا تھا جو اب مسکرا رہا تھا۔ مطلب وہ سب، تو اسے پیار نہیں؟ سالے ٹھہر جا تو۔ اس اونگتی سڑک کو ان آگے پیچھے دوڑتے قدموں نے بے آرام کر دیا تھا۔ آج کی رات بھی اسی رات جیسی تھی۔ آسمان سیاہ بادلوں سے ڈھکا ہوا تھا، تیز ہوا اور دور کہیں بجلی کی لشک بھی تھی۔ بارش اتنی شدید تو نہیں تھی لیکن وہ پورا بھیگ چکا تھا۔ وہ لمبا سیاہ چوگا پہنے، سر پہ ترچھی کیپ پہنے، آنکھوں پہ گلاسز، حویلی کے دروازے پہ کھڑا تھا۔ داہنا ہاتھ اوپر کی جیب میں ڈال کر اس نے پستول کی موجودگی کو یقینی بنایا تھا۔ اس کے سب سوالوں کے جواب اس حویلی میں موجود تھے۔ ان سب گتھیوں کے الجھے سرے وہیں آ کر ملتے تھے۔ مجھے ہر حال میں اس بچے کا بلڈ سیمپل چاہیے۔ اس کے لیے مجھے اسے اغوا بھی کرنا پڑا تو میں کروں گا۔ تبھی اس نے حویلی کی ملازمہ کو آتے دیکھا۔ اس نے جلدی سے چہرہ چھپایا اور اسے آواز دی، سنو۔ وہ رک کر اسے دیکھنے لگی تھی۔ عادل سائیں اور ان کی بیوی بچہ گھر پہ ہیں؟ ملازمہ نے اسے اچنبے سے دیکھا۔ آپ کون جی؟ میں ان کا دوست ہوں، ملنے آیا ہوں۔ وہ بغور اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ آپ کو نہیں پتا جی؟ کیا؟ بارش اس کی کیپ سے قطروں کی صورت میں گر رہی تھی۔ عادل صاحب نے تو اپنی بیوی کو طلاق دے دی تھی اور ان کا بچہ بھی فوت ہو گیا۔ 2 ہفتے ہو گئے ہیں۔ اب کہ بجلی ایسے زور سے کڑکی تھی کہ ساری حویلی روشنی میں نہا گئی تھی۔ تو دوستو، امید ہے آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آیا ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔